अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है अवैस करीम और आप देख रहे हैं स्टोरी क्यूज। नाजरीन, अरब की सरजमीन जो अपनी बेशकीमती तारीख की वजह से जानी जाती है, यहाँ के रेगिस्तानों में, यहाँ के गली कूचों में आज भी इस विरासत की खुशबू मौजूद है। ये बात दुनिया जानती है कि इस सरजमीन पर एक से बढ़कर एक मुजाहिद पैदा हुए, जिनकी बहादुरी की दास्तानें आज इनके इस दुनिया से जाने के सैकड़ों सालों बाद भी बहुत फख्र से सुनाई जाती हैं। लेकिन अरब और मुस्लिम तारीख में जब भी कभी किसी ताकतवर मुजाहिद या बहादुर की बात होगी तो इसमें सबसे अव्वल जिस बहादुर का नाम आएगा वो हज़रत अली रज़ी ताला अन्हो का है। दुनिया हज़रत अली के कारनामों, बहादुरी और ताकत से बखूबी वाकिफ है। चाहे जंग खैबर में यहूदियों के सबसे ताकतवर पहलवान समझे जाने वाले मरहब को पछाड़ना हो या खैबर के दरवाजे को अपने बाजुओं से उखाड़ना हो, ये सब हज़रत अली की ताकत का एक छोटा सा नमूना है। इसके अलावा वो जंग खंदक में अमर इब्न अब्दुल वुद जो के हज़ारों के लश्कर से अकेला जंग लड़ा करता था और इस पर कुफार और मुशरिक बड़ा फ़ख्र किया करते थे, और जिसने जंग खंदक में मुसलमानों को ललकार कर कहा था कि है कोई ऐसा बहादुर जो इसका सामना कर सके। अमर इब्न अब्दुल वुद का खौफ इतना था कि बार बार ललकारने के बाद भी किसी में इसका सामना करने की जुर्रत ना थी। तब वो हज़रत अली ही थे जिन्होंने ना सिर्फ अमर का मुकाबला किया बल्कि सिर्फ एक ही वार में इसको इसके अंजाम तक पहुंचा दिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो ने अपनी ज़िंदगी में बेशुमार जंगें लड़ी, जिनमें से बदर, खंदक, खैबर वो अहम जंगें थीं जिसमें हज़रत अली ने दुश्मनों के लश्कर में तबाही मचा कर रख दी और मुसलमानों को यकतरफा जीत दिलाई। हज़रत अली के मुतल्लिक कहा जाता है कि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि इनके सामने कितना बड़ा लश्कर या फ़ौज है, वो उन लश्करों पर शेर की तरह हमला करते थे और इसलिए अल्लाह के नबी ने इन्हें शेर खुदा के लक़ब से नवाजा था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु वो हस्ती है जिन्हें अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सुन्नी मुसलमानों ने अपना चौथा खलीफा और शिया मुसलमानों ने अपना पहला इमाम तस्लीम किया। इस्लाम के वो लीडर जिनके बेटे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला में भूखा प्यासा रहकर लोगों को बताया कि असल में जहाद किस तरह किया जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु वो शख्सियत हैं जिनकी शादी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हज़रत फातिमा से हुई। हज़रत अली ही तारीख की वो शख्सियत है जिनकी विलादत काबा शरीफ के अंदर हुई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया और आखिरत में अपना भाई और नफ्स रसूल का खिताब दिया। हज़रत अली मैदान जंग में जिस कदर बहादुर और ताकतवर थे, असल ज़िंदगी में इतने ही नरम और इंसाफ पसंद रहे। लेकिन इस्लाम के सबसे अजीम सिपाही जिनका कोई सानी ना था, इनको कैसे शहीद किया गया? वसी रसूल हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को कत्ल करने वाले मलून का नाम अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम था। इब्न मुलजिम दरअसल पहले हज़रत अली का साथी था और इसने आपके हाथों पर बैत की थी, लेकिन फिर सैफीन की जंग में वो बागी होकर ख्वारजियों के साथ जा मिला और नहवारान में हज़रत अली के खिलाफ जंग की थी और इस जंग में वो जान बचाकर फरार हो गया। बहरहाल इब्न मुलजिम जब कूफा आया तो इसकी मुलाकात कत्ताम नामी औरत से हुई जिसका बाप अज़बख्त तमीमी था, जो एक खवारिज था और जंग नहवारान में हज़रत अली अल मुर्तज़ा के हाथों से कत्ल हुआ था। लिहाजा किताम हज़रत अली के खून की प्यासी थी। कहते हैं कि इब्न मुलजिम ने जब किताम को देखा तो वो इसका आशिक हो गया। किताम एक हसीन जमील और खूबसूरत अरब खातून थी। इब्न मुलजिम ने किताम से शादी की ख्वाहिश की तो किताम ने कहा कि मुझसे शादी के लिए 3 शर्तें हैं। 3000 दिरहम, गुलाम और एक कनीज मुझे देनी होगी। इब्न मुलजिम बोला कि मैं राज़ी हूँ। किताम ने कहा कि एक और शर्त भी है, अगर मुझसे निकाह करना चाहते हो तो अली इब्न अबी तालिब को कत्ल कर दो। इब्न मुलजिम ने हैरानी से कहा कि अली को कौन कत्ल कर सकता है, वो बहादुर शहसवार और माहिर सिपाही है। किताम बोले, मैं माल नहीं चाहती हूँ, लेकिन अली को तुम्हें ज़रूर कत्ल करना होगा क्योंकि इसने मेरे बाप को कत्ल किया है। लिहाजा इब्न मुलजिम इससे निकाह की खातिर इस बात पर रजामंद हो गया। किताम ने मजीद 2 आदमी जिनका नाम वरदान और शबीब था, इन्हें इब्न मुलजिम के साथ भेज दिया और 19 रमज़ानुल मुबारक की सुबह इब्न मुलजिम मस्जिद में जा पहुँचा। इसने एक कपड़े में जहर से बुझी तलवार को लपेट कर छुपा लिया ताकि मौका मिलते ही हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु पर वार कर सके। अब्दुर्रहमान इब्न मुलजिम मुरादी वही शख्स है जिसके मुतालिक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही पेशनगोई कर दी थी। लिहाजा अहदीस में रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गुज़िश्ता उम्मतों में बदबख्त तरीन शख्स वो था जिसने सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को मारा था, और आखिरी उम्मत में बदबख्त तरीन शख्स वो होगा जो अली की दाढ़ी को खून से रंग देगा। ये सन 40 हिजरी का साल था और माह रमज़ान के आगाज़ में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की उम्र 63 बरस हो चुकी थी।
معمول کے مطابق اپنے بچوں کے گھروں پر آپ افطار فرمایا کرتے تھے اور غذا کے 3 لقموں سے زیادہ نہ کھاتے۔ ایک رات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچوں نے کم غذا کھانے کی وجہ پوچھی تو فرمایا کہ اب کچھ وقت ہی رہ گیا ہے، خدا تعالیٰ کا امر آن پہنچا ہے اور مجھے یہ بات پسند ہے کہ اس حالت میں میرا پیٹ خالی ہو۔ 19 رمضان کی رات آپ اپنی بیٹی ام کلثوم کے گھر مہمان تھے۔ بیٹی نے طبق میں 2 جو کی روٹیاں، دودھ اور نمک پیش کیا۔ آپ علیہ السلام نے غذا کو غور سے دیکھا اور فرمایا کہ دودھ کا پیالہ اٹھا لو اور روٹی اور نمک سے افطار فرمایا۔ افطاری کے بعد نماز میں مشغول ہو گئے۔ حضرت علی المرتضیٰ ساری رات بیدار رہے اور رکوع، سجود اور دعا کرتے رہے۔ اس طرح تھوڑی تھوڑی دیر بعد حجرے سے باہر تشریف لے جاتے اور آسمان کی طرف نگاہ کرتے ہوئے فرماتے، خدا کی قسم یہ وہی رات ہے جس کا میرے محبوب نے مجھے وعدہ دیا ہے۔ رات ڈھلنے لگی تو آپ علیہ السلام نماز فجر کی ادائیگی کے لیے گھر کے دروازے سے باہر نکلے۔ دروازے سے باہر آتے ہی بڑی بطخوں اور مرغابیوں نے حضرت علی علیہ السلام کا راستہ روک لیا اور زور زور سے آوازیں لگانا شروع کر دیا۔ لوگوں نے انہیں آپ سے دور کرنا چاہا تو فرمایا کہ انہیں چھوڑ دو، یہ نوحہ کر رہی ہیں۔ آپ نے اپنا کمر بند باندھا اور مسجد کی طرف چلے گئے۔ آپ کوفہ کی مسجد میں داخل ہوئے اور لوگوں کو نماز کے لیے جگایا۔ اس وقت ابن ملجم مسجد میں الٹا سو رہا تھا۔ آپ نے اسے بھی جگایا اور فرمایا کہ اللہ کے گھر میں اس طرح نہ سو، اٹھ اور نماز ادا کر۔ آپ علیہ السلام نماز فجر کے لیے امامت پر کھڑے ہوئے اور جب پہلی رکعت کے پہلے سجدے سے سر اٹھایا تو ابن ملجم ملعون نے چلا کر وار کیا اور آپ کے سر پر ایک کاری ضرب ماری جو آپ علیہ السلام کی پیشانی پر لگا، اور آپ نے فرمایا رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا، اور محراب مسجد زمین پر گر پڑے۔ لوگ چلائے کہ اس ملعون کو پکڑو۔ ابن ملجم نے بھاگنے کی کوشش کی، مسجد میں صدائیں بلند ہوئی اور کچھ لوگ اس کے پیچھے بھاگے جبکہ کچھ نے آپ علیہ السلام کو سنبھالا۔ آپ کے جسم سے جیسے ہی خون کے دھارے پھوٹے تو زمین لرز اٹھی، سمندر طوفانی ہو گئے، آسمان متزلزل ہو گیا اور مسجد کے دروازے شدت سے ٹکرانے لگے۔ کالی آندھیاں چلنے لگی اور ہر سمت تاریکی چھا گئی۔ دوسری طرف ابن ملجم ملعون جو بھاگنے کی کوشش میں تھا وہ لوگوں کے ہاتھوں گرفتار ہو گیا۔ خوف کے مارے اس کی سرخ آنکھیں گویا حلقوں سے باہر نکل رہی تھیں۔ اسے مسجد میں پیش کیا گیا۔ آپ علیہ السلام نے جب اپنی آنکھیں کھولی تو ابن ملجم کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے اور شمشیر اس کی گردن پر آمادہ تھی۔ آپ نے کمزور آواز سے اور مہربانی سے فرمایا، اے مرد، تو نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، تو نے ایک بہت گناؤنا عمل انجام دیا ہے۔ کیا میں تمہارے لیے برا امام تھا جو تم نے مجھے یہ بدلہ دیا ہے؟ کیا میں تمہارے ساتھ مہربان نہ تھا اور تمہیں دوسروں پر ترجیح نہ دیتا تھا؟ اور کیا تیرے اوپر احسان نہیں کرتا تھا؟ زخمی حالت میں آپ علیہ السلام کو گھر لایا گیا۔ امام حسن نے آپ کے سامنے دودھ کا پیالہ پیش کیا تو آپ نے فرمایا، اے میرے بیٹے، جاؤ اور پہلے قیدی کو پلاؤ۔ آپ نے اپنے فرزند کی طرف رخ کر کے اس ملعون کے لیے سفارش فرمائی کہ اے میرے بیٹے، اپنے قیدی کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ اور اس کے ساتھ نیکی، شفقت اور رحم دلی سے سلوک کرو۔ اگر میں دنیا سے چلا گیا تو اس کا قصاص کرو اور اسے ایک ضرب سے قتل کر دو۔ اسے آگ میں نہ جلاؤ اور اس کے اعضاء مت کاٹو۔ جناب حنفیہ فرماتے ہیں کہ 20 رمضان کی رات ہم نے اپنے بابا کے ساتھ جا کر گزاری۔ زہر کے اثر پورے جسم میں پھیل چکے تھے۔ آپ علیہ السلام نماز میں مشغول رہے اور وصیتیں کرتے رہے۔ 21 رمضان المبارک کی رات آپ کی روح اقدس اس دنیا سے پرواز کر گئی اور اس طرح اس رات مسلم تاریخ کے سب سے عظیم فاتح اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ حضرت علی کی شہادت کے بعد امام حسن علیہ السلام نے ابن ملجم کو تلوار کی ایک ضرب سے قتل کر دیا۔ غیظ و غضب سے بھرے لوگوں نے اس کی لاش کو جلا دیا۔ ناظرین، صاحب نہج البلاغ امیر المومنین حضرت علی المرتضیٰ سے میدان جنگ میں مقابلہ کرنا کسی کے بس کی بات نہ تھی۔ یہی وجہ تھی کہ خارجیوں نے آپ پر چھپ کر وار کیا اور آپ کو شہید کر دیا۔ کعبہ میں ولادت اور مسجد میں شہادت، یہ امام علی کے رتبے اور مرتبے کو بتانے کے لیے کافی ہے۔ بے شک شہادت بہادر کی وراثت ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ ہماری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، سبسکرائب اور زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ نگہبان۔